अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा व तालिबात, एक बार फिर से इस्तकबाल है हमारे यूट्यूब चैनल पर। हम मुसलसिल आपकी खिदमत में पहली जमात से लेकर 10वीं जमात तक तमाम मज़ामीन के तालीमी वीडियो मुहैया कर रहे हैं। ये वीडियो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में हम मज़मून नवेसी का मुताला करेंगे। इससे पहले हमने माँ की अज़मत के बारे में देखे थे। आज हम टीचर्स डे की अहमियत पर मजमून लिखेंगे। तो आइए बच्चों देखते हैं टीचर्स डे की अहमियत। उससे पहले ये जो आपके सामने तसानीफ नज़र आ रही है, ऐसे कुल 5 किताबें अब तक लिखी जा चुकी हैं। इंशाअल्लाह उर्दू की खिदमत आगे भी जारी रहेंगी। टीचर्स डे की अहमियत मेरे अपने मजमून नवेसी की जो किताब लिखी हुई है उसी किताब का एक हिस्सा है। तो आइए बच्चों देखते हैं टीचर्स डे की अहमियत। मजमून लिखने के लिए सबसे पहले इब्तिदाई कलमात अहम होते हैं। तो चलिए इसका आगाज़ करते हैं। मैं कैसे कैसे तारुफ कराऊँ इन सब का, मैं कैसे कैसे तारुफ कराऊँ इन सब का, ये लोग फूल है खुशबू से जान लो इनको। यकीनन उस्ताद एक ऐसी खुशबू है जिससे सारी फ़िज़ा मुअत्तर होती है। उस्ताद खुदा की तरफ से एक अनमोल तोहफ़ा है और खुदा ने भी उस्ताद का मर्तबा बुलंद रखा है। जिस तरह एक संग तराश पत्थरों को तराश कर एक खूबसूरत मूर्ति में डालता है, उसी तरह एक उस्ताद एक तालिब इल्म में इल्म का ऐसा ख़जाना भर देता है कि वो समंदरों की तहों और चाँद पर पहुँच जाता है, हवाओं में परवाज़ करने लगता है, ज़मीन के अंदर मादनियात की दरियाफ़्त करता है और पहाड़ों की बुलंदी को सर कर लेता है। उस्ताद एक मीनारा नूर होता है जो अपने नूर से अपनी कौम और कौम के लोगों को रोशनी देता है। आइए बच्चों इसका अगला पैराग्राफ देखते हैं। ये तमाम मज़ामीन आपको अपनी मजमून की नोटबुक में लिखकर रखना है ताकि आपको इम्तिहान में लिखने में आसानी हो। असातिज़ा की खिदमात के एतराफ़ में हिंदुस्तान के माहिर तालीम डॉक्टर राधा कृष्णन की यौम विलादत यानी 5 सितंबर को हम हर साल यौम असातिज़ा मनाते हैं। राधा कृष्णन पेशे से मुदर्रिस थे और तरक्की की मंजिलें तय करते हुए मुल्क के सबसे आला और पुरवकार अहदे पर पहुँचे थे। इसलिए हर साल राधा कृष्णन का यौम पैदाइश यौम असातिज़ा के तौर पर मनाया जाता है। अक्सर तो इसे ईद असातिज़ा भी कहते हैं। डॉक्टर राधा कृष्णन की पैदाइश मद्रास के एक ब्राह्मण खानदान में हुई थी। इनकी वालिदा का नाम तिरुमती सीता और वालिद का नाम वीरा स्वामी था। राधा कृष्णन एक अजीम फ़लसफ़ी और माहिर तालीम के तौर पर मशहूर हुए। आगे चलकर वो मुल्क के सदर भी बने। इब्तिदाई तालीम तिरुपति से सेकेंडरी एजुकेशन हासिल की। अपनी जहानत के सबब वो इम्तिहान में अच्छे नंबरात हासिल कर लिया करते थे। उन्होंने आला तालीम वेलोर और चेन्नई के कॉलेजों में मुकम्मल की। सन 1908 में फ़लसफ़े में एमए का इम्तिहान पास करते हुए वो प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई में प्रोफेसर बन गए। अपनी काबिलियत, सादा मिजाजी और मिलनसारी से वो तुलबा के दिल जीत लेते थे। जब इनका तबादला मैसूर से कलकत्ता हुआ तो अलविदा कहने के लिए तुलबा ने इन्हें एक रथ पर सवार किया। प्यारे बच्चों, उस्ताद का एक मकाम है, अल्लाह ताला ने उनको एक आला मकाम अता फरमाया है, इसलिए हमें उस्ताद का एहतराम करना चाहिए। तो तुलबा ने अलविदा कहने के लिए उन्हें एक रथ पर सवार किया और उसे खींचते हुए रेलवे स्टेशन तक ले गए। डॉक्टर राधा कृष्णन अपने शागिर्दों की इस अकीदत और मोहब्बत से बहुत मुतासिर हुए। आज दुनिया में जो बड़े बड़े इंजीनियर, डॉक्टर, साइंसदां, वकील और जज वगैरह हैं, वो सब असातिज़ा कराम की बदौलत है। ज़ेवर इल्म से आरास्ता करने का काम उस्ताद ही करता है। एक उस्ताद के लिए उसकी ज़िंदगी का सबसे अजीम यादगार लम्हा वही होता है जब कोई शागिर्द उसका नाम रोशन करे।
اگر ہم اسلامی نقطہ نظر سے بھی دیکھیں تو استاد یا معلم کو ایک عظیم مقام یا مرتبہ سے نوازا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار مقاصد کی تکمیل کے لیے بھیجا، جن میں سے ایک عظیم مقصد خود ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تعلیم کے بغیر ہم اچھے معاشرے کی بنیاد نہیں ڈال سکتے۔ علم سے انسان کا شعور بڑھتا ہے۔ تعلیم دنیا و آخرت سنوارتی ہے۔ تعلیم پیغمبروں کی میراث ہے۔ اقرا یعنی پڑھ۔ قرآن مبارک کی آیت ہے، علم کے بغیر مقدس کتاب کی تلاوت ممکن نہیں۔ ہر ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم سے نوازے، کیونکہ تعلیم ہمیں بولنا سکھاتی ہے، اچھے برے کی تمیز سکھاتی ہے۔ علم کی دولت سے مالا مال کرنے میں ہمارے اساتذہ کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے۔ وہ ہمیں اپنی نگرانی میں اچھی سے اچھی تعلیم دیتے ہیں، اس لیے ہمیں اساتذہ کی عزت کرنی چاہیے۔ اساتذہ کا درجہ ماں باپ سے بھی زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ ماں باپ تو ہمیں پالتے ہیں، لیکن اساتذہ ہمیں زندگی جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں۔ اس لیے عزیز طلباء و طالبات، ہمیں ماں باپ کے ساتھ اساتذہ کی بھی عزت کرنا چاہیے۔ دن رات ایک کر کے اساتذہ اپنی محنت سے ہمیں علم سے نوازتے ہیں، ہمیں جینے کے طور طریقے سکھاتے ہیں، ہمیں علم کی دولت سے مالا مال کرتے ہیں۔ آئیے بچوں، اگلا پیراگراف دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک کامیاب مدرس تھے اور مصنف بھی۔ ان کی تصانیف اور مرتب کی ہوئی کتابوں کی تعداد 150 سے زیادہ ہے۔ طالب علم کے زمانے میں ویدوں کی تعلیمات سے متعلق انہوں نے ایک کتاب لکھی۔ اس وقت وہ صرف 20 برس کے تھے۔ ان کی یہ کتاب بہت مشہور ہوئی، جسے پڑھ کر رادھا کرشنن کے پروفیسر نے انہیں ایک سند دی تھی، یعنی ایک سرٹیفکیٹ دیے تھے۔ یہ ان کے لیے ایک بڑا اعزاز تھا۔ پیارے بچوں، ڈاکٹر رادھا کرشنن جو ہمارے ملک کے صدر بھی رہ چکے ہیں، ان کے جنم دن پر ہم ٹیچرز ڈے مناتے ہیں۔ ان کی لکھی ہوئی کتاب انڈین فلسفی دنیا بھر میں مشہور ہوئی۔ اسی بنیاد پر انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں مدعو کیا گیا۔ اپنی تعلیمی لیاقت کی وجہ سے سن 1952 میں وہ اس یونیورسٹی کے اعزازی فیلو بنائے گئے۔ وہ پہلے ہندوستانی تھے جنہیں یہ اعزاز حاصل ہوا۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن جادو بیان مقرر تھے۔ وہ کئی زبانیں جانتے تھے۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن ایک جادو بیان مقرر تھے، وہ کئی زبانیں جانتے تھے۔ یہاں آپ دیکھو پیراگراف میں، ڈاکٹر رادھا کرشنن وہاں پہ ایک ہونا چاہیے تو ایک جادو بیان مقرر تھے۔ فلسفے اور دیگر علوم پر ان کی گہری نظر تھی۔ انگریزی میں روانی کے ساتھ تقریر کرنے کی صلاحیت کے سبب برٹش اکیڈمی نے انہیں تقریر کی دعوت دی۔ حکومت ہند کی جانب سے انہیں سن 1954 میں ہندوستان کے سب سے بڑے اعزاز بھارت رتن سے سرفراز کیا گیا۔ ان کی علمی صلاحیتوں کے اعتراف میں دنیا کی 17 یونیورسٹیوں نے انہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن نے اپنی زندگی علمی خدمات کے لیے وقف کر دی۔ انہیں اپنے پیشے پر بڑا ناز تھا۔ وہ فخر سے کہا کرتے، میں ایک مدرس ہوں۔ ان کی خواہش تھی کہ ان کی پیدائش کے دن کو یوم اساتذہ کے طور پر منایا جائے۔ ان کی اس خواہش کے احترام میں ہمارے ملک میں 5 ستمبر سن 1962 سے یوم اساتذہ منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر مرکزی اور ریاستی حکومتیں مثالی مدرسین کا انتخاب کرتی ہیں اور انہیں انعامات سے نوازتی ہیں۔ ڈاکٹر رادھا کرشنن آزاد ہندوستان کے نائب صدر کے عہدے پر 2 بار منتخب ہوئے۔ سن 1962 میں انہیں ملک کا صدر بنایا گیا۔ صدارت کی مدت پوری ہونے کے بعد وہ مستقل طور پر چنئی میں رہنے لگے تھے۔ 17 اپریل سن 1975 کو دل کی حرکت بند ہو جانے سے ان کا انتقال ہو گیا۔ اپنے علم، قابلیت اور خدمات سے
सारी दुनिया को मुतासिर करने वाली इस शख्सियत के कारनामे यकीनन हमेशा याद रखे जाएंगे। तो अजीज़ तुलबा व तालिबात, ये मजमून था टीचर्स डे की अहमियत पर। इसी तरह से और मज़ामीन शाये किए जाएंगे। ऐसे एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कीजिए और अपने तासुरात कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिए। फिर हम मिलते हैं एक नई पेशकश के साथ, एक नई वीडियो के साथ। अगर दीगर मज़ामीन के वीडियोस अगर आपको देखना है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर तमाम मज़ामीन के वीडियोस दस्तयाब हैं। इस वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि तुलबा और तालिबात ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें।